नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अज़ीम मज़हब के अज़ीम पैरोकारों, सलामुन अलैकुम तिब्तुम। आप सुन रहे हैं क़ससुल अंबिया में मज़हबी स्कॉलर अज़मत ज़हीर कादरी से हज़रत लूत अलैहिस्सलाम का आज बयान होगा, जिनके बारे में आज आपको बताया जाएगा कि इस नबी ने किस कदर मुश्किलात जो हैं वो झेली। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास फ़रिश्ते आते हैं इंसानी रूप में। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उनके लिए बछड़े को भूनते हैं और उनके आगे जब रखते हैं तो वो कुछ खाते नहीं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने दिल के अंदर खौफ महसूस करते हैं और आप इरशाद फरमाते हैं कि ए पकीज़ा मेहमानों, आप क्यों नहीं खाते? उन्होंने कहा जी हम खाने वाले नहीं हैं। उन्होंने कहा जी क्यों? उन्होंने कहा जी हम तो फ़रिश्ते हैं अल्लाह ताला के और हम तो आए हैं हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम को अज़ाब देने के लिए। आपने फरमाया अच्छा, तो फिर उन्होंने कहा जी अब हम जा रहे हैं, हमें आप इजाज़त दें। आपने इरशाद फरमाया मैं आपके साथ जाऊँगा। उन्होंने कहा जी आप साथ तो जा सकते हैं, लेकिन जब अज़ाब शुरू होगा आपको उस एरिया के अंदर जाने की इजाज़त नहीं होगी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उनके साथ चल पड़ते हैं और क्या देखते हैं कि लूत अलैहिस्सलाम की जो बस्ती है सदूम, शहरिस्तान एक अलहदा इलाका है, सदूम एक अलहदा इलाका है। सदूम वाला जो इलाका है उसने बदबख्ती बदफेली नहीं की, लेकिन शहरिस्तान वाले जो लोग थे उन्होंने हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को इस कदर तंग किया कि ये वो कौम थी जिसने दुनिया में किसी बंदे ने वो गुनाह नहीं किया जो गुनाह इनके मर्द और औरतों ने किया। यानी सेक्सुअल सिलसिला मर्दों का मर्दों के साथ और औरतों का औरतों के साथ। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम उनके आगे हाथ जोड़ते रहे, उनको मनाते रहे कि मेरी कौम इस बदफेली से बाज आ जाओ, क्योंकि तुमसे पहले ये फ़ेल किसी ने नहीं किया। तुम मुझे क्यों ज़लील करवाते हो? तुम्हारे कौम की बेटियां तुम्हारे लिए हैं, तुम इनसे निकाह करो, अपने घरों को बसाओ। तुम ये किस गलत रास्ते पर चल पड़े हो? और शैतान ने उनको इस फ़ेल पर जो है वो उकसाया। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम बड़ी ही अपनी कौम को जो है वो नसीहतें करते रहे, लेकिन कौम बदबख्त ऐसी थी कि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को मारने तक से गुरेज़ नहीं करती थी, मार मार के उनको ज़ख्मी कर देती थी। और हज़रत लूत अलैहिस्सलाम इस कदर उनके लिए परेशान थे कि वो कौन सा ऐसा हरबा मैं आजमाऊं कि ये लोग इस बदफेली से बाज आ जाएं। अब क्या हुआ, अल्लाह ताला ने 12 फरिश्ते भेजे खूबसूरत नौजवान लड़कों की सूरत में। अब जब उनकी कौम ने देखा कि इनके घर में तो 12 लड़के बड़े खूबसूरत आए हैं और आपको मालूम है कि वो मर्दों के साथ बदफेली करते थे, उन्होंने कहा भी आज तो हम लूत अलैहिस्सलाम को जो है ना वो किसी ना किसी तरीके से झांसा देकर इन लड़कों को हम यहाँ से उठा कर ले जाएंगे। अब क्या हुआ, लूत अलैहिस्सलाम ने जब अपने दरवाज़े पर खूबसूरत कम सिन लड़कों को देखा तो आपने उनको फ़ौरन कहा कि आप अंदर आ जाइए, आप कौन हैं? उन्होंने कहा जी हम आपके मेहमान बन के आए हैं। आपने फरमाया ठीक है, लेकिन आप जल्दी अंदर आओ। जब वो अंदर आए आपने फरमाया क्या आपको तुम लोग कौन हो? तुम्हें मालूम नहीं कि इस शहर के अंदर क्या बदफेलियाँ चल रही हैं और तुम लोग से डायरेक्ट ही मेरे घर आ गए हो? उन्होंने कहा जी हम आपको मिलने के लिए आए हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने उनको ये हुक्म दिया था कि जब तक हज़रत लूत अलैहिस्सलाम खुद अपनी कौम का 3 दफ़ा बुराई के साथ ज़िक्र ना करें तब तक तुम लोग उन पर अज़ाब जारी मत करना। उनकी जो है वो उन्होंने बताया नहीं कि हम फरिश्ते हैं। आपने उनको बिठाया। इतने में क्या हुआ कि उनकी घर की जो पिछली दीवार थी उसको लोग फलांग कर अंदर आ गए और उन 12 लड़कों में हज़रत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम भी तशरीफ़ फरमा है। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम का रंग जर्द हो गया और आप इस कदर परेशान हुए कि चंद ही लम्हों में आपका चेहरा उतर गया और आपने इल्तिजाई नज़रों से उन 12 कम सिन लड़कों की तरफ देखा और एक नज़र आपने अपनी बदबख्त बेहया कौम की तरफ देखा। उस कौम ने क्या कहा? उन्होंने कहा लूत तूने अपने घर में इतने खूबसूरत लड़के छुपाए हुए हैं और तूने हमें बताया नहीं।
حضرت لوط علیہ السلام نے، دیکھیں میں تو اس قدر حیران ہوتی ہوں حضرت لوط علیہ السلام پر کہ وہ کس قدر پیارے نبی اور کس قدر وہ پڑھے لکھے نبی، اور انہوں نے اپنی قوم کے آگے ہاتھ جوڑے اور کیا کہا، میری قوم خدا را مجھے رسوا مت کرو، مجھے میرے مہمانوں کے سامنے ذلیل مت کرو، یہ میری بیٹیاں ہیں، کیونکہ حضرت لوط علیہ السلام کی صرف بیٹیاں تھیں، ایک روایت میں 3 بیٹیاں یا ایک روایت میں 5 بیٹیاں یا دیکھیں اس نبی کی قربانی اپنے پاک دین کے لیے۔ انہوں نے کہا تم میری بیٹیوں کے ساتھ نکاح کر لو، چاہے تم بد اخلاق ہو، بے حیا ہو، لیکن میں یہ لڑکے تمہیں نہیں دوں گا۔ اتنے میں وہ 12 جو فرشتے تھے وہ مسکرا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے ابھی بھی ان کو نہیں بتانا کہ ہم فرشتے ہیں۔ حضرت لوط علیہ السلام ان 12 لڑکوں کے بار بار آگے پیچھے آتے ہیں اور ان کو بچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اب وہ قوم جو ہے وہ آگے بڑھی، انہوں نے سب سے پہلے ہاتھ، آپ اللہ کی قدرت دیکھیں، سب سے پہلے ان کا ہاتھ لگا جبرائیل امین کو۔ جبرائیل علیہ السلام آپ نے ہلکی سے اپنے جسم کو جنبش جب دی تو ان کی جو قوم تھی ان کا تمام چہرہ جو ہے وہ تمس ہو گیا، یعنی آنکھیں غائب ہو گئیں، ناک غائب ہو گیا، چہرہ بالکل ایسے ہو گیا جیسے ایک صرف سکین ہے۔ اب کیا ہوا، جب اس قوم نے کہا اے لوط تو نے اپنے گھر میں جادوگر بلائے ہوئے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ جاہلیت ذرا آپ چیک کریں کہ کتنی کہ وہ جاہل قوم کیا کہنے لگے، تم نے اپنے گھر میں جادوگر بلائے ہوئے ہیں۔ حضرت لوط علیہ السلام نے کہا میری قوم ابھی بھی اس بد فعلی سے باز آ جاؤ، خدا را مجھے ذلیل مت کرو، یہ میرے مہمان ہیں۔ پھر انہوں نے کہا، حضرت جبرائیل امین نے علیہ السلام نے، آپ نے فرمایا اگر تم ابھی توبہ کر لو اپنی بد فعلی سے تو میں تمہیں صحیح کر دوں گا۔ ان لڑکوں نے کہا ٹھیک ہے جی ہم بد فعلی سے توبہ کرتے ہیں۔ حضرت جبرائیل امین علیہ السلام نے ہلکی سی جنبش اپنے ہاتھ کو دی تو ان کا چہرہ صحیح ہو گیا۔ اب انہوں نے پھر وہی 10 اندازی جو ہے وہ کرنی چاہیے، تو اس کے بعد پھر جو ہے وہ چہرہ خراب ہو گیا۔ حضرت جبرائیل امین علیہ السلام نے شاہ فرمایا کہ اے لوط علیہ السلام دراصل اب ان کا جو ہے وہ وقت قریب آ گیا ہے، آپ اپنی قوم کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ انہوں نے کہا اس قوم نے تو میرا جینا حرام کر دیا ہے، اور اس قوم نے مجھے اس قدر تنگ کیا ہے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ اس قوم نے کیا میرا حال کر دیا ہے، کہ اس قوم کی بد فعلی کی وجہ سے مجھے ہر جگہ پر عجیب طریقے سے جو ہے وہ یاد کیا جاتا ہے۔ خدا را میں کیا کروں اس قوم کا۔ جب انہوں نے 2 سے 3 دفعہ یہ الفاظ کہے تو فرشتے اپنی اصلی حالت میں آ گئے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے جب دیکھا، انہوں نے کہا آپ لوگ تو فرشتے ہیں۔ انہوں نے کہا جی ہاں ہم فرشتے ہیں، اور ہم آپ کی قوم کو عذاب دینے کے لیے آئے ہیں۔ ہم آپ سے التجا کرتے ہیں کہ رب تعالیٰ کا یہ حکم ہے کہ آپ اپنی اولاد کو لے کر یہاں سے فوراً سدوم بستی میں چلے جائیں۔ تو آپ نے فرمایا میری وائف، میری بیوی؟ حضرت جبرائیل امین علیہ السلام نے شاہ فرمایا جو نافرمان غدار ہوتے ہیں، بے ایمان ہوتے ہیں، ان کا نبی کے ساتھ کوئی رشتہ نہیں ہوتا۔ فرمایا آپ اپنی بیوی کو یہیں رہنے دیں، کیوں کہ وہ بھی اپنی قوم کے ساتھ بڑی محبت کرتی ہے، اور آپ کی بیوی کی یہ برائی ہے کہ وہ آپ کی قوم کے لڑکوں کو بتاتی ہے کہ فلاں جگہ پر کہاں پر نوجوان لڑکے بستے ہیں۔ حضرت لوط علیہ السلام نے اپنا سر جھکا دیا شرمندگی کے ساتھ، اور آپ نے فرمایا ٹھیک ہے میں چلا جاتا ہوں۔ آپ نے فرمایا حضرت جبرائیل امین علیہ السلام نے کہ اے لوط علیہ السلام آپ نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھنا، اور آپ اپنی بیٹیوں کو لے کر بس بالکل سیدھا ناگی سیدھ میں چلتے جائیں۔ حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی بیٹیوں کو سامان پیک کرنے کے لیے کہا، اور آپ نے وہاں سے نکل کر دوبارہ پیچھے نہیں دیکھا۔ اور آپ ان کی بیوی کا ذرا حال سنیں، ان کی بیوی ان کے پیچھے پیچھے جا رہی ہے کہ میں بھی چلی جاتی ہوں، لیکن جیسے ہی حضرت جبرائیل امین علیہ السلام نے ان کی قوم کو اٹھایا، اور آپ جب تفاسیر پڑھتے ہیں تو اس میں یہاں تک بیان آیا کہ آپ نے اتنی آرام سے ان کی بستی کو اٹھایا، اتنے آرام سے کہ ان کے گھروں کی جو کنجیاں تھیں وہ تک نہیں انہوں نے ہلنے دیں، اور جو بچے پنگوروں کے اندر لیٹے ہوئے تھے اس پنگورے تک کو انہوں نے ہلنے نہیں دیا۔ اتنی خاموشی سے عذاب آیا۔ یہ ہم لوگوں کے لیے بھی ایک لمحہ فکریہ ہے کہ جو ہمارے بچے، ہمارے بھائی اس لعنت میں مبتلا ہو گئے، ان پر جب عذاب آئے گا، ان پر جب شدت آئے گی تو ان کو معلوم نہیں ہوگا کہ کہاں سے آ گئی ہے۔ خدا را اس فعل سے توبہ کریں، سچی توبہ۔ اللہ تعالیٰ نے جو نظام کائنات بنایا اس کو الٹ کرنے کی کوشش مت کریں۔ حضرت لوط علیہ السلام نکل جاتے ہیں اپنی بیٹیوں کو لے کر، اور بیوی پیچھے پیچھے چل رہی ہے
जैसे ही हज़रत जिब्राइल अमीन ने उनकी बस्ती को उठाया और उठाकर ऊपर से जब उनको फेंका तो उनकी जो बस्ती थी वो सब की सब जो है वो तबाह हो बर्बाद हो गई और उनका पता नहीं चला कि वो कहाँ गए हैं। उनकी बीवी ने जब पीछे मुड़कर देखा तो फ़ौरन अजाब ने उनको भी खींच लिया और उनकी कौम के साथ ही उनको बर्बाद किया और हज़रत लूत अलैहिस्सलाम इब्राहीम अलैहिस्सलाम के घर तशरीफ़ ले गए। जब आप दूसरे दिन आते हैं तो देखते हैं कि आपकी कौम के जो हड्डियाँ उनकी पड़ी हुई हैं उनके ऊपर लानत के तोक पड़े हुए थे। हर बंदे के गले में उसके नाम का उसकी लानत का तोक था। तो खुदारा अल्लाह ताला ने जो निज़ाम कायनात बनाया उससे फ़ायदा उठाएं, उसको अपनी मर्ज़ी से चलाने की कोशिश मत करें। हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बेटे अब्दुल्ला, जिनको अब्दुल्ला बिन अब्बास कहा जाता है, जो टाइटल फिल हदीस है, आपने एक रोज़ अपने शिगिर्दों को आप पढ़ा रहे हैं, एक बंदा आपके पास आया, आकर कहने लगा या हज़रत एक अजीब मसला पेश आया है। आपने फरमाया क्या? कहने लगे या हज़रत हमने परसों अपने एक भाई को मदफून किया है और आज हम उसकी कब्र को ज़रा देखने के लिए आए हैं तो उसकी कब्र जो है वह खुली हुई है और बंदा उसके अंदर मौजूद नहीं है। आपने शाह फरमाया जाओ उसको जाकर उस बस्ती में देखो जहाँ लूत अलैहिस्सलाम की कौम पर अजाब आया था, तुम्हारा कज़न तुम्हें वहाँ मिल जाएगा। वो लोग वहाँ से सफ़र करते हैं और उस बस्ती में पहुँचते हैं जहाँ पर अजाब आया था। जब वो वहाँ पहुँचते हैं तो उनके भाई की नाश वहाँ पड़ी होती है। वो उस नाश को उठाते हैं, उठाकर हज़रत इब्ने अब्बास के पास लाते हैं। आपने फरमाया तुम इस मरदूद को उठाकर यहाँ तक क्यों ले आए? फरमाया तुम्हारा भाई या तुम्हारा कज़न जो भी था ये वही फेल करता था जो कौम लूत करती थी और अल्लाह ताला का ये एक मुकम्मल फ़ैसला है कि जिस भी शख्स ने जिस कौम का सिलसिला अख्तियार किया वो उसी कौम से उठाया जाएगा। फरमाया तुम इसको दुनिया के जिस मर्ज़ी कोने में दफना दो लेकिन ये इन्हीं में से निकलेगा, रोज़े क़यामत इन्हीं के साथ उठेगा क्योंकि ये मर्दों के साथ बदफेली करने वाला था। आप सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाह फरमाया जब कोई मर्द किसी मर्द के साथ बदफेली करता है अल्लाह ताला का अर्श कांप जाता है। फरमाया इस फेल से बच जाओ, हर किस्म की गलत हरकतों से बचो, ये तुम्हारी सेहत को ख़राब कर देंगी, ये तुम्हारे सिलसिलों को ख़राब कर देंगी। फरमाया सोचो अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए कितना प्यारा निज़ाम बनाया, बीवी लेकर आओ, अल्लाह ताला तुम्हें औलाद अता करे, उसके सिलसिले से तुम्हारी नेकियों के सिलसिले चलें और तुम किस तरफ चल पड़े। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब उनकी कौम पर अजाब देखा तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम बेहोश हो गए और आप इस कदर अफसोस किया करते थे कि लूत अलैहिस्सलाम की कौम पर किस कदर सख्त अजाब आया कि उनकी हर शय ही फना हो गई, हर एक शय फना हो गई। तो क्या शाह फरमाया इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब भी वो बैठा करते थे तो लूत अलैहिस्सलाम के साथ तो नहायत अफसोस किया करते थे। तो अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि लो अब चखो अजाब। और ये चखने का जो लफ्ज़ अल्लाह ने शाह फरमाया दरअसल अल्लाह ताला फरमाता है कि जितना भी तुम्हें सख्त अजाब आए, जितना भी सख्त अजाब आए, ये याद रखो कि काफिरो ये सिर्फ चखना है और चखना थोड़ा होता है और ज़्यादा जो अजाब है वो तुम्हें आगे जाकर मिलेगा कि जब तुम्हें कोई भी जो है वहाँ पर बचा नहीं सकेगा। तो क्या शाह फरमाया कि अल्लाह ताला ने मुसव्वमातन इंद रब्बिका, अल्लाह ताला के नज़दीक निशानियाँ हैं इन ज़ालिमों की और अल्लाह ताला ने वमा हिया मिनज़्ज़ालिमीना बिबाईद, और अल्लाह ताला ज़ालिमों से दूर नहीं बिल्कुल उनके करीब है कि उनको सज़ा दे सके। हज़रत जिब्राइल अमीन ने शाह फरमाया इस कौम का ठिकाना, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने पूछा कि मेरी कौम का ठिकाना कहाँ होगा। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने शाह फरमाया कि ए लूत अलैहिस्सलाम इनका तबका जो है वो होगा दोज़ख हाविया के अंदर, ये हाविया के अंदर जाएंगे जो सबसे नीचे वाला दर्जा है, दोज़ख का सबसे नीचे वाला दर्जा। इस बात को सुनकर इब्राहीम अलैहिस्सलाम इस कदर परेशान हुए कि बार बार आप अल्लाह ताला के हजूर सजदे करते थे, बार बार मुआफ़ियाँ तलब करते थे कि मेरे मालिक हमारी औलाद को इस तरह की बदफेली से बचा, हमारे ये जो तूने नौ इंसान जो पैदा किए मेरे मालिक इनको इस तरह की बदफेली से बचा ले, अल्लाह हमें नेक बना दे। तो क्या शाह फरमाया हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत लूत अलैहिस्सलाम, जब लूत अलैहिस्सलाम ने देखा
کہ ان کی قوم کے اوپر عذاب آیا تو لوط علیہ السلام اکثر رویا کرتے تھے اپنی قوم کو صرف ایک برائی کے ساتھ یاد کر کے کہ اور جو وہ قوم تھی جو سدوم والی قوم تھی، انہوں نے کیا کیا کہ شہرستان والی قوم کے ساتھ انہوں نے شادی بیاہ تک ترک کر دیا تھا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے سدوم قوم کے اوپر یہ عذاب نہیں آنے دیا، اور اللہ تعالیٰ نے ان کی جو قوم تھی جو شہرستان کی تھی ان کے ساتھ ان کا جب مکمل بائیکاٹ دیکھا تو اللہ تعالیٰ نے اس قوم پر آنچ نہیں آنے دی، اور پھر اس کے بعد حضرت لوط علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کے گھر کو چھوڑ کر اب واپس سدوم بستی کے اندر آ جاتے ہیں۔ اور اس قدر کبھی ہم لوگ حیران ہوتے ہیں جب ہم لوگ یہ تفاسیر پڑھتے ہیں کہ اللہ تیرے نبیوں کے کتنے بڑے حوصلے ہیں، یہاں گھر کا ایک فرد بگڑ جائے تو پورا خاندان ڈسٹرب ہو جاتا ہے، تو وہاں پر تو پوری قوم ہی بگڑی ہوئی تھی، کیا حال ہوتا ہوگا۔ اسی لیے کہا گیا کہ سر درد کی بیماری اکثر نبیوں کو ہوا کرتی تھی کہ قوم ان کے سر میں درد کر دیا کرتی تھی۔ ایک بزرگ کو جب سر میں درد ہوا، ولی خدا تھے، تو انہوں نے 1000 کا نفل پڑھا۔ کسی نے پوچھا یا حضرت آپ کے تو سر میں درد پڑا تھا، آپ نے کیوں اتنے نفل پڑھے؟ انہوں نے کہا میں نے اس لیے یہ نفل پڑھے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے وہ تکلیف بھیجی ہے جو اپنے نبیوں کو بھیجا کرتا تھا۔ تو التجا کیا ہے کہ حضرت لوط علیہ السلام کی قوم نے جو بدفعلیاں کیں، خدا را ہماری نیو جنریشن اس فعل سے سچی توبہ کرے، سچی توبہ، اگر کبھی کوئی ایسا سلسلہ ہو بھی گیا سچی توبہ کریں، اللہ تعالیٰ توبہ کرنے والے کو معاف فرما دیتا ہے، اور سچی توبہ کرنے والے کو اللہ تعالیٰ اپنا ولی اپنا دوست بنا لیتا ہے۔ تو یہ تھا حضرت لوط علیہ السلام کا سلسلہ۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اب ہم حضرت یوسف علیہ السلام پر مفصل گفتگو کریں گے، جن کی حیات طیبہ میں آپ کو بہت سے نکات علمی جو ہیں وہ ملیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اللہ تعالیٰ اس درس کو قبول کرے، قبول کر کے مقبول کرے۔ وما علینا الا البلاغ المبین وبلغنا رسولہ النبی الکریم الامین۔ تو یاسین مولا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر خلق کلہم۔